चलें फिर सब मुसलमानों को इकट्ठा करते हैं। ये खुद खड़े जाते हैं ताकि उम्मत तकसीम करे। इतनी बड़ी औकात होती है जब मुसलमान इकट्ठे होकर एक मिशन की बात कर रहे होते हैं। ये तो सब मुसलमानों को इकट्ठा करने के मिशन पर जा रहे हैं। हेलो हेलो, टेस्टिंग टेस्टिंग। हेलो, हाँ भाई, मैं डिप्टी शैतान बोल रहा हूँ। यस सर, यस सर। तो तुम्हें कोई होश है? ये मुसलमान इकट्ठा होने की प्लानिंग कर रहे हैं। एट योर सर्विस सर, ऑर्डर सर। कुछ करो जल्दी, लोकल ऑफिस वालों को एक्टिव करो। यस सर, राइट अवे सर। हेलो, तुम इडियट, सुस्त आदमी हर वक्त सोया पड़ा रहता है। उधर मुसलमान मुत्तहिद होना मांगता। ओके ओके सर जी, कोई मसला नहीं। डू समथिंग, डू मोर। यू टेंशन नॉट। हम अभी अपने छुपे हुए एजेंटों को इशारा करते हैं, वो कोई ऐसा शोशा छोड़ेंगे कि दोनों तरफ आग लग जाएगी। ऑल राइट, जल्दी रिपोर्ट देना मांगता। हाँ भाई, चलो मौलवी शुरू हो जाओ। बड़ी जबरदस्त शाटें होनी चाहिए। इनके कलमे नमाज को सिफर कर दो ताकि ये इकट्ठे होने का ज़हन से भी निकाल दें। कि हमारे अहले सुन्नत वल जमात के उलमा ने वहाबिया, दयापना, अहले हदीस, शिया वगैरह को अहले सुन्नत वल जमात से खारिज माना है और इन्हें काफिर और मुर्तद माना है। इसलिए बिदअती के पीछे नमाज नहीं होती, मजबूरन पढ़नी पड़े तो आपको लौटानी पड़ेगी। तो देखें, वहाबी के हाथ का ज़िबा हुआ बिल्कुल हराम है। अगर कोई शिरक करे अल्लाह ताला को वली नहीं हो सकता। आज शिरक करने वालों को लोगों ने सबसे बड़ा वली बना दिया है। इनका जिम्मेदार कौन है? बहुत मुश्किल सवाल। मैंने अपने नाम के साथ देवबंदी का लफ्ज हटाया है, तो ना अपने नाम के साथ सलफी लगाओ, ना आप देवबंदी लगाओ, ना बरेली। सिंपल सादा मुसलमान बन के रहो, ठीक है? यानी गवर्नमेंट अगर कह देना जी आंदा के बाद कोई बंदा चंदा नहीं देगा मदरसों को, हम सबको बराबर का चंदा देंगे, तो कोई एक दूसरे के साथ नहीं लड़ेगा। जब ये पता होगा कि मैं जो मर्जी करूं मुझे महीने का जो चंदा मिलना है वो मिलना ही मिलना है, तो वो तो कोशिश करेगा कि वो पॉजिटिव बातें ही करे। तो इस सारा मसला ही रोटी रोजी का। ये तो समझदार हो गए, फिरकापरस्तों की बातों में नहीं आ रहे। अब क्या करना चाहिए? यस, ताकत से डालना चाहिए। उल्टी तस्वीर किसके ऊपर? कोर कॉन्सेप्ट के ऊपर। इत्तकुल्लाह सेंट्रल कोर है इस्लाम कि अगर आप अल्लाह से नहीं डरते तो आप किसी एक अंतर से, किसी खानदान से, किसी एक कल्चर से, किसी एक गवर्नमेंट से, किसी एक बंदे से डर। और अल्लाह कह रहा है ये वाला डर मेरे से रख, जितना तो डरता है किसी से। देखा ना कमाल, मेरे एजेंडे ने इनका क्या हाल कर दिया। अब ये मुत्तहिद होने का नहीं सोचेंगे। चलो मैं आपको दूसरी दुनिया में सैर कर रहा हूं। देख लो, शैतान बड़ा मक्कार है, बेईमान है। नामुरादों क्यों नहीं समझते कि ये उसके ब्रीड है, कासिद है। ओहो, कहीं ये मुसलमान अपने इन बुजुर्गों की नसीहत ना मान लें। देखो, शैतान तुम्हारा बड़ा खुदा दुश्मन है। और अल्लाह की पनाह में आ जाओ। कभी ये ना समझना कि तुम शैतान से बिल्कुल महफूज हो। यार ये तो वाकई औखी वाले काम आने लगे हैं। इस ईमान को पुख्ता करने की जरूरत है। निकला तो फिजाएं गजब पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते गर्दों से कतार अंदर कतार भी। उठो मेरे भाइयों, हिम्मत नहीं हारनी। अल्लाह हमारे साथ हैं। बुजुर्गों की नसीहतें और दुआएं हमें शैतानी हरबों से महफूज रखेंगी इंशाअल्लाह। हम सियासत का कोई नतीजा नहीं देखते। जो देवनगरी है तो क्या कोई ये पसंद करता है कि मैं भी जाकर उस माहौल में खड़ा हो जाऊं? और अगर कोई कहता नहीं जनाब आप साफ सियासत कीजिए, तो मियां ये साफ सियासत का तो माहौल पैदा कर रही है। सिर्फ बातों से माहौल पैदा करना बहुत मुश्किल है। देखिए हमारे उस्तादों ने क्या कहा था कि सब लोग हमारी बात पे इकट्ठे नहीं हो सकते, इख्तिलाफ रहेंगे, इसके बावजूद हमें मिलकर चलना है।
خلاصہ ہے سمجھ لو اگر کوئی عالم یہ چاہتا نا کہ ساری دنیا گلاں چھڑ کے میرے مگر لگ جائے تے اتحاد کری نہیں ہونا جہاں اٹھتا قرآن سنت یاد ہو اگے قرآن سنت منکر ہے تے سارے کا مرکز و محور تے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس رشتے نو ویکھو. اور ہمارے محبوب لیڈر نے کیا کہا تھا کہ دین اور دنیا ایک ہی ہے. جب حضور آ گیا تو اب سیاست اور دین جدا جدا نہیں ہے. کیوں جی؟ ایسے نماز پڑھنا بھی دین ہے، مسواک مبارک کرنا بھی دین ہے، اور مسجد کی طرف چل کے جانا بھی دین ہے، اور ایسے تلوار اٹھا کر میدان عہد میں فرمانا کہ یہ تلوار کون لے گا یہ بھی دین ہے. اتحاد اس طرح ہوگا کہ اپنا پہلے چھوڑو اور دوسروں کا بھی تھوڑا تھوڑا چھیڑ کے دیکھو. آپ کو لگے گا کئی معاملات میں بریلوی ٹھیک کہہ رہے ہیں، کئی معاملات میں اہل حدیث ٹھیک کہہ رہے ہیں، کئی معاملات میں دیوبندی اور شیعہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. کہ اس نظام باطل کو جڑ سے اکھیڑ کر پھینکنا ہے اور اس کی جگہ نظام حق دین حق نافذ کرنا ہے. تم چاہے اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے تھے لیکن نظام کا فلانا تھا جس کے تحت زندگی گزار رہے. اگر اس چکر میں آپ رہے اس نظام باطل کے تحت آپ اس کے سپورٹر ہیں اور آپ بھی اتنے ہی بڑے مجرم ہیں جتنا بڑا یہ نظام مجرم ہے. ٹھیک ہے، تو جو نبی علیہ السلام نے کیا وہی کرنا ہے. جب نبی علیہ السلام نے کہا کہ دعوت سے نہیں ماننے والے ڈھیٹ ہو گئے کتنا اکٹھا کرو ہم وہ کریں گے. کہ جو علماء کرام مجھے کہتے ہیں نا بیٹا مکی دور ہے، تو میں ان کو کتنے سال سے مکی دور ہے تو ہجرت کر لیں مدینہ. مکی دور کو ہجرت سے ختم کیا تھا ہم نے، مکی دور کو دعوت سے نہیں ختم کیا تھا ہم نے. مکی دور میں رہنے کا نشہ ہو گیا ہم سب کو. یہ نشہ ہے نا مکی دور میں، کچھ کرنا بھی نہ پڑے بس. ٹھیک ہے، جو چل رہا چلنے دو، اپنے آپ کو سیف دو. ہم تو مدنی دور سے بھی زیادہ بڑے پاور میں اس وقت اگر مسلمانوں کو دیکھیں. ہم تو مقابلے کے میدان میں ہی نہیں آئے انٹلیکچولیزم میں. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سیاست کی عبادت کیا ہے؟ دنیاوی مفاد نہ اٹھانا بلکہ قومی مفاد کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا، ظالم کا ساتھ نہ دینا. یہ چیزیں اگر آپ کے اور میرے اندر ہیں تو ہماری پوری زندگی عبادت بن جائے، پوری زندگی بندگی بن جائے. یہ ہوتے کون ہیں؟ یہ ملک کو لوٹنے والے، یہ خائن، یہ بدکار. آج ہم نے فیصلہ کر کے جانا ہے. ہم بادشاہوں کو نہیں مانتے، ہم محمد عربی کے نظام کے دعوے دار. غیر سیاسی نہیں ہے، ہم پورے سیاسی. یہ ملک کسی کے جہیز میں نہیں ملا، شہیدوں کے خون پر یہ ملک قائم ہوا ہے. اس ملک کے اندر ہم لا الہ الا اللہ کا نفاذ کریں گے. چلے پھر علماء کی جماعت بناتے ہیں جس کو تمام لوگ ووٹ دیں گے.